नामवर टीवी मेजबान तारक अजीज गार्डन टाउन लाहौर में रहते हैं। टीवी मेज़बानी में बहुत नाम कमाया। 30 साल नीलाम घर और बज़्म तारक अजीज़ करके नया रिकॉर्ड कायम किया। ये शुरू कब और कैसे हुआ था? ये पाकिस्तान टेलीविज़न का आइडिया था जो बड़ी रफ शक्ल में था। तो मैं और मेरा प्रोड्यूसर आरिफ हम बैठे, 2 दिन हमने इस पर सोचा, तो नीलाम घर की एक शक्ल निकल आई। सैकड़ों शोज़ और मुसलसल 30 साल तक। लैरी किंग तो 25 साल के बाद रिटायर हो गए। आप थके नहीं? देखने में मैं 65 साल का लगता हूँगा या 70 साल का लगता हूँगा, मुझे नहीं पता। लेकिन जब मैं स्टेज पर आता हूँ और कैमरा सुर्ख आंख से मुझे घूरता है, उस वक्त मैं 25 साल का फिट आदमी। हाय हाय उस्ताद दामन याद आ गया, कहना कि स्टेज ते होइए ते असी सिकंदर हुन्ने हैं, स्टेज तो थले उतरिए ते कलंदर हुन्ने हैं, जद दामन उलझ जाए हुकूमत नाल असी चुपचाप अंदर हुन्ने हैं। तज्जिया तो करते होंगे कि आपको मकबूलियत किस चीज़ से मिली? आपकी शख्सियत से, बोलने के अंदाज से, या प्रोग्राम के फॉर्मेट से? बड़ी यूनिक आवाज़ है मेरी, लेकिन इसमें मेरा क्या है? ये तो मेरे रब की देन है। ये दराज कद, ये खूबसूरत चेहरा, ये मिजगा दराजा, ये सारे कुछ तो खुदा का दिया हुआ है। इसका फॉर्मेट भी ऐसा था कि चूँकि पाकिस्तान में पहली बार इस तरह का शो आया था जिसमें टेलीविज़न लेने की बजाय देता था। कैरियर में आला मकाम की वजह तकदीर थी या कुछ और? सिर्फ तकदीर कोई चीज़ नहीं है, तदबीर उसके साथ साथ लगी हुई है। 25 से ज़ायद फिल्मों में काम किया। इंसानियत तो सुपर हिट हुई। फिल्मी दुनिया को खैर बात क्यों कहा? वैसे खूबसूरत दुनिया थी। कभी कभी जी चाहता है ये मैं क्यों छोड़ आया। मेरी प्यास शायद ज़्यादा है और चश्मे मुझे कम मिले। तो लेकिन एक बात आप देखेंगे कि मैंने जितने शोबे अपनाए हैं वो अबलाग के अपनाए हैं। 1964 में टेलीविज़न से मुंसलिक हुए, कई बार निकाले भी गए। आने और जाने का तजर्बा कैसा रहा? मैं टेलीविज़न से, पाकिस्तान टेलीविज़न से 2 महीने बड़ा हूँ उम्र में। सीनियर प्रोड्यूसर की हैसियत से कराची में काम कर रहा था। तो यहाँ टोबा टेक सिंह में किसान कॉन्फ्रेंस हुई। मुल्ला भाषानी ने ईस्ट पाकिस्तान से जो आए थे, बांग्लादेश अब तो है, किसान कॉन्फ्रेंस में वहाँ मैं पता नहीं मुझे क्या हुआ, मैं वहाँ से उड़ा, अपना बेहतरीन सूट पहना और टैक्सी लाहौर से ली और सीधा मैं वहाँ पहुँचा। और मैंने कहा जी कि 5 मिनट मैं भी कुछ कहना चाहूँगा। मैं कोई 45 मिनट बोला हूँ जी, 5 मिनट की जगह, और पिन ड्रॉप साइलेंस में। कराची पहुँचा हूँ तो गेट पर रोक लिया गया कि हुजूर आपकी नौकरी ख़त्म हो चुकी है। तो यूँ पहली बार हम ससुराल से निकले। जनरल ज़ियाउल हक साहब के दौर में दूसरी बार निकले, फिर एक दफ़ा बेनज़ीर साहिबा के दौर में भी निकले। मीर कहता है कि हम खस्ता दिल हैं, तुझसे भी नाजुक मिजाज तर, त्यूरी चढ़ाई तूने कि यहाँ जी निकल गया। कितने शेर याद हैं आपको? मुझे क्या पता, सैकड़ों याद? नहीं, सैकड़ों तो मेरा ख्याल मामूली बात है। 70 में पीपल्स पार्टी की इलेक्शन मुहिम में हिस्सा लिया। जब मैं वापस पहुंचा हूं टोबा टेक सिंह से, तो रात को मुझे भुट्टो साहब का फ़ोन आया। उन्होंने कहा कि मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ। काबिल आदमी थे, पढ़े लिखे, स्मार्ट, खूबसूरत। मुझे ज़ाती तौर पर भी मैं बड़ा हुस्न परस्त आदमी हूँ। हुस्न परस्ती का लाजमी नतीजा तो घर की लड़ाई होता है। ये किस्मत, हुस्न परस्तों की किस्मत। और होता क्या है, मजनू के साथ क्या हुआ? सौदाना तन हमारे से शोला कबू उठा, भट्टी की तरह जल गए कुछ मन ही मन में हम। पीपल्स पार्टी छोड़ क्यों दी? जो रद्द इनकलाब ताकतें थीं जिनके खिलाफ हम लड़ रहे थे, वो इकट्ठी होती, करीब भुट्टो साहब के करीब होती गई। और वो जो इनकलाबी थे वो थोड़ा, ये अपना अपना रोल होता है। जुल्फ़कार अली भुट्टो के साथी रहे और ज़ियाउल हक से कुर्बत रही, ये तज़ाद नहीं? दोस्ती ज़ियाउल हक साहब से
ضیاء الحق مجھ سے دوستی کر رہے تھے. میرے پاس اگر آپ کہیں ان کے کوئی 8-10 خط پڑے ہیں میرے پاس جن کا میں نے کوئی جواب نہیں دیا تھا. باقی میں ان کا انٹرویو کرنے گیا, وہ ٹیلی ویژن نے مجھے کہا. آپ کا جی نہیں چاہ رہا تھا؟ نہیں, میں تو پروفیشنل آدمی ہوں, میں اپنے دشمن کا بھی انٹرویو کر سکتا ہوں. کہاں پیپلز پارٹی کی سیاست, دیکھیں نا, کہاں آپ مسلم لیگ میں چلے گئے. دیکھیں نا, میں آپ تو بائیں بازو سے وابستہ تھے. 13 سال میں چپ بیٹھا رہا, سوائے کتابوں کے میں نے کچھ نہیں پڑھا. بات تھی کہ میاں نواز شریف صاحب نے مجھے ٹکٹ دے دیا اور عمران خان کے سامنے کھڑا کر دیا. اس کو 4000 ووٹ ملے, مجھے 50,000 ووٹ ملے. اس کے بعد 2.5 سال میں وہ بقول میاں منیر ساڈا پتیلا ہی مدعا ہو گیا. مشرف صاحب آ گئے, آپ ان کے ساتھ مل گئے. نہیں, میں کہاں مل گیا, میرے مولا بلا لے مدینے مجھے. تو جب آپ چلے گئے تو بعد میں کسی نے تو پارٹی کو سنبھالنا تھا. یہاں میں چودھریوں کو داد دیتا ہوں کہ انہوں نے پارٹی کو سنبھالا. ان کا کام تھا کہ جب واپس آئے تھے چودھریوں کا شکریہ ادا کرتے کہ آپ کا بہت شکریہ, آپ نے میرے بعد پارٹی کو سنبھالا. ایکٹر, ڈائریکٹر, اناؤنسر, پروڈیوسر, تقریباً سب شعبوں میں کام کیا, سیاست بھی کی, شاعری بھی کی. سب سے اچھی چیز کیا لگی؟ خطابت لگی جی. کیا اب بھی دل چاہتا ہے کہ سیاست کے میدان میں جا کر سٹیج سے خطاب کریں؟ وصل اس کا خدا نصیب کرے, میر جی چاہتا ہے کیا کیا کچھ, لیکن کیا کریں, پیروں کی زنجیریں بھی تو دیکھنی, وہ بھی تو چھنکتی ہیں نا. بائیں بازو کی سیاست سے کیریئر کا آغاز کیا, پھر دائیں بازو کی مسلم لیگ میں چلے گئے, اب کہاں کھڑے ہیں؟ اندر سے میں وہی ہوں جو آپ پہلے کہتے ہیں, بائیں بازو کا. جی. باقی آج کل میں ٹی پارٹی میں ہوں, کیونکہ میں ان سب دوستوں کو دیکھ چکا. کوئی انگلیاں نچا کے بات کر رہا ہے, کوئی ویسے ہی دھمکیاں دے رہا ہے, صحیح اردو تک نہیں بولتے, باقی تو اور کیا کہنا. یہ جو تصویریں آپ دیکھ رہے ہیں یہ سب میری سیاسی زندگی کی آوارگیاں ہیں کہہ لیجئے. یہ میرے والد محترم کی تصویر ہے, میاں عبدالعزیز پاکستانی, جنہوں نے 1936 میں اپنے نام کے ساتھ پاکستانی لکھنا شروع کیا تھا. ملکہ ترنم اسے کہتے تھے. خوبصورت, روحانوی پوز ہے بڑا. خوش عقل اور خوش شکل. یہ میری بڑی اچھی دوست تھیں ملکہ, اور مہذب عورت تھی. یہ میرے گھر میں تشریف لائی تھی. میں شاید اسے اچھا لگتا تھا, وہ مجھے اچھی لگتی تھی. دوست اسی طرح ہی تصویر بنواتے ہیں ہنستے ہوئے. اپنے سیاسی رفیق میاں منیر سے ملنے ماڈل ٹاؤن پہنچے. خودداری جو ہے ان میں, اندر کا طارق عزیز کہتے ہیں وہ نہیں میں مار سکتا. نیو یارک میں تھے تو ان کے پاسپورٹ پہ لکھا ہوا طارق عزیز. اچھا, عراق والا فورن منسٹر کا نام بھی طارق عزیز تھا. وہ لڑکی نے جب پاسپورٹ دیکھا تو لے کے بھاگی ایک دم. میں دیکھ رہا ہوں میں کیا ہوا, انہوں نے سمجھا کہ فورن منسٹر طارق عزیز ہم نے پکڑ لیا عراق والا. ہم بڑا ہنسے آ گئے, ابے وہ نہیں ہے بھائی, یہ تو ذرا دیکھ تو لو. اچھا, ہمارے ساتھ اکثر ایئرپورٹوں پہ لطیفے شیفے ہوتے رہتے ہیں, تو میں ساتھ ہی ان کے چلتا رہتا ہوں. ان کا میرا آپس کا ایک کہہ سکتے ہیں جنم کا ساتھ. یتیم خانہ چوک پر دارالشفقت آئے, وہ اس کی جنرل کونسل کے رکن ہیں. بچوں میں تحائف تقسیم کیے. پاکستان فی الوقت اس میں 15-20 لڑکے رہتے ہیں, لیکن ہم اس کو اب نیا رنگ دے رہے ہیں کہ 4 بچوں کے لیے ایک کمرہ ہوگا. امریکہ سے ایک ڈاکٹر کو ہم نے رابطہ کیا, اس کو وہ ایسا ایک بنانا چاہتے ہیں کہ جس میں بچے بالکل گھریلو ماحول اپنا وہ سمجھیں.
दिखती आंखों और सुनते कानों जैसी इस्तिलाहात के मौजूद क्या आप खुद हैं? बाकी दोस्तों की तरह वही अस्सलाम वालेकुम या कोई लतीफ़ा गोई से मैं शुरू करता था। तो मुझे खतूत आए और उसमें से एक अंधे लड़के ने कहा कि मैं आपका पूरा प्रोग्राम देखता हूँ, आप मुझे सलाम ही नहीं करते। तो अचानक एक दिन एक फिक्रा ये उतर आया कि देखती आंखों सुनते कानों आपको तारिक अजीज का सलाम पहुँचे। तासुर है कि आप कई सालों तक पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा तनख्वाह पाने वाले एंकर पर्सन रहे। कितनी बचत कर ली? आपको मेरी वसीयत का पता है कि मेरी मौत के बाद मेरा सब कुछ पाकिस्तान के लिए है, तो ऐसे बंदे के पास बचना क्या है? सबसे ज़्यादा मुआवजा कितना लिया? शायद 10 लाख रुपया घंटा भी लिया है, और ऊपर मिनट जितने गुजर गए उनके भी पैसे चार्ज किए हैं। प्यार में ले जाके तो चाहे आप ज़िबा कर लें, मैं चुप रहूंगा, लेकिन अगर आप मुझे प्रोफेशनली ले जाना चाहें तो मैं बड़ा जालिम आदमी हूँ। मेरे पास वही आता है जिसको मेरी ज़रूरत होती है। नीलाम घर के जरिए करोड़ों के इनामात बांटे, कभी दिल ललचाया? हाँ, मुझ पर इल्ज़ाम आए कि जी क्रूड हो जाता है, डांट देता है, ये है, लेकिन ये किसी में आज तक जुर्रत नहीं हुई कि ये कह सके कि जी इसने एक पैसे की भी यहाँ बेईमानी की है। खूबरू चेहरे अच्छे लगते हैं, नाकाबिले फरामोश इश्क कौन सा था? वो इश्क किया और भरपूर किया। उस इश्क में आखिर क्या खास बात थी? मैंने जिंदगी में इतनी खूबसूरत आंखें नहीं देखी। शायद पिकासो भी वो आंख ना बना सकता, या FM हुसैन भी वो आंख ना बना सकता, या हमारा चुगताई वो आंख ना बना सकता जो कुदरत ने बना के उसे दी हुई थी। और मजे की बात है उसको भी नहीं पता था कि मैं क्या हूँ। नाराज ना हो तो आपसे पूछूं, वो फरजाना कहाँ है जिसके लिए आपने कहा था जेड़े कम नहीं तेरे फर्जी वो कम ना तू करया कर? वो लंदन में आज से कोई कमोबेश 15 साल से ज़्यादा मेरा ख्याल हो गए हैं कि उसकी शादी ये अपनी नाजिया हसन मरहुमा थी ना, इसके मामू के साथ हुई थी, और मैं फरजाना का वकील बना था। उस शादी में खुद शरीक हुए? उस वक्त आपके एहसासात क्या थे? एहसासात मैं नॉर्मल थी, उसकी शादी हो रही थी और उसने कहा कि मैं यहाँ अकेली हूँ, मेरी शादी में कोई भी नहीं शरीक होगा। मैंने कहा मैं आ जाता हूँ। मैंने लंदन का टिकट लिया, मैं लंदन पहुँच गया, वहाँ उसकी शादी में शरीक हुआ। अगले दिन वो उधर और हम उधर। शोबिज़ में इन रहे, फिल्मी दुनिया में हीरो रहे, कौन सी अदाकारा या गुलकारा दिल को भाई? जिन मानों में आप दोस्ती पूछ रहे हैं ना, उन मानों में नहीं। एक दिल रखते हैं, किस किस पे ये तकसीम करें। उन्होंने जर्मन शेफर्ड कुत्ते पाल रखे हैं। मैं जानवरों से बड़ा प्यार करता हूँ, सिर्फ इंसानों से ही नहीं, जानवरों से भी मुझे बड़ा इश्क होता है। ये मेरे महबूब हैं, दोनों मेरे साथ खेलते हैं, मेरे हाथ से खाना खाते हैं। मजीद अमजद और मुनीर नियाजी के शहर साहिवाल में पले बढ़े, क्या शेर व शायरी का ज़ौक़ उनकी सोहबत के बायस पैदा हुआ? ऐसा था कि हमारे घर का एक अखबार निकलता था, मेरे वालिद ने निकाला था, तो मजीद अमजद, मुनीर नियाजी ये दफ्तर में आते जाते थे और मेरा काम इनके लिए चाय सिगरेट ढोना होता था। तो मुझे उस वक्त ये मजीद अमजद और मुनीर नियाजी अच्छे लगने लग गए। फिर थोड़े से और बड़ा हुआ तो मैंने फरमाइशें शुरू कर दी। वैसे तो पूरा दीवान ही औलाद की तरह होता है, लेकिन आपको अपना कौन सा शेर पसंद है? कि हम वो स्याह नसीब हैं तारिक के शहर में, खोलें दुकान कफन की तो सब मरना छोड़ दें। ना शैंडलियर, ना कुमकुमे, ना आराइश का सामान, हर तरफ किताबें ही किताबें हैं। ये शैंडलियर और ये वो तो अजायब घरों में होते हैं। मेरा ये ईमान है कि जिस घर में किताब ना हो उस घर में बरकत ही नहीं होती। कई नाकदीन शिकायत करते हैं कि आप में गुस्सा बहुत है। वो तो शख्स बड़ा बेगैरत होता है जिसमें गुस्सा ना हो, लेकिन
اس کی جگہ آپ کون سی جگہ استعمال کرتے ہیں غصہ. اگر واقعی ایسی جگہ ہے جہاں غصے کو استعمال ہونا چاہیے وہاں غصہ آنا چاہیے. غصہ ہو تو لڑائی بھی ہوتی ہے. عملی زندگی میں کتنے جھگڑے کیے؟ ہاتھ پاؤں سے مجھے زیادہ نہیں لڑنا پڑا. میں زبان سے زیادہ لڑا ہوں, دماغ سے زیادہ لڑا ہوں. بہت سے خوبرو چہرے آپ کے ساتھی میزبان رہے, کیا ان سے ملاقات رہتی ہے؟ بہت کم. اب پتہ نہیں, وہ بھی نانیاں دادیاں ہو چکی ہوں گی. یہ سمینہ پیرزادہ جو ہے یہ میری یعنی سامنے لائی ہوئی لڑکی ہے, آرٹسٹ ہے. یہ پہلی بار نیلام گھر میں اس کو لایا تھا. شادی بہت لیٹ کی, وجہ کیا تھی؟ مجھ پر کچھ ذمہ داریاں بھی تھیں, وہ پوری کرنی تھی. تو اس کے بعد پھر اپنا سوچا, پھر نہیں بھی سوچا. یہ جو کہتے ہیں نا جوڑے آسمان پر بنتے ہیں, میں شوبز کا آدمی, کراچی میں رہتا ہوں سمندر میں, اور ٹکرایا کہوں جا کے پہاڑوں میں اور پٹھانوں میں جا کے. نشیب و فراز تو آئے ہوں گے, شادی کیسی نبھی؟ اللہ ہر ایک کو ایسا ساتھی دے. شوبز کی روشنیوں میں حسین چہروں سے ملاقات, بیویاں تو اکثر ناراض ہی رہتی ہیں. ابتدائی 2-3 مہینے مجھے بڑی گالیاں پڑی, ٹیلی فون کے ہم سے تیرا وعدہ تھا اور تو بے وفا اور یہ. میں نے اٹھا کے دے دینا کہ بی بی ٹیلی فون سن لے. بعض لڑکیاں مجھ سے زیادہ میری بیوی کی دوست ہیں. اولاد نہیں ہے, تنہائی محسوس کرتے ہیں؟ نہیں, اولاد تھی, ایک بچہ تھا, مر گیا. وہ اللہ کی امانت تھی, وہ لے گیا. جب ایک چیز آپ کے اختیار میں نہیں ہے تو اس کے لیے بیوہ عورتوں کی طرح رونا میرے آئین میں نہیں ہے. لہذا مجھے کبھی کمی کا احساس نہیں ہوا. کیا کبھی دوسری شادی کا ارادہ تو نہیں کیا؟ ہائے ہائے ہائے. یہ جو مرد ہوتا ہے نا, یہ بڑا کمبخت چیز ہوتی ہے کہ ہر خوبرو کو دیکھ کر کہتے ہیں شیخ جی اس کو نہ میرے بچوں کی اماں بنا دیا. میں نے اپنے ان دوستوں کا حال دیکھا ہے جنہوں نے 2-2 3-3 کی ہیں, میں نے ان کو وقت سے پہلے مرتے دیکھا ہے. سپریم کورٹ حملہ کیس میں نااہلی اور آپ کا جیل جانا, یہ سب کیا تھا؟ اپنے کلمے کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ مجھے قیامت کے دن نبی پاک کی شفاعت نصیب نہ ہو اگر مجھے اتنا سا بھی پتا ہو کہ آج سپریم کورٹ پر حملہ ہونا ہے. جب آپ کا کوئی کردار ہی نہیں تھا تو آپ کو سزا کیسے ہوگی؟ حملہ ہوا یہ بھی پتا ہے, کس نے ارینج کیا یہ بھی پتا ہے. سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا.